अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। कैलेंडर पर आज दिन में तारीख़ रही 8 रबीउल अव्वल, अंग्रेज़ी तारीख़ 5 अक्टूबर है। अपने मेज़बान राही हिजाज़ी से इंडिया की ख़बरें सुनिए। शहर के मशहूर आलिम दीन कमसिन लड़की के साथ जिनसी ज़्यादती के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार। बिहार के गया में वाक़ एक मदरसे के नाज़िम आला की जानिब से नाबालिग तालिबा के साथ जिनसी ज़्यादती का मामला इन दिनों सुर्खियों में है। ETV भारत न्यूज़ पोर्टल पर शाये ख़बर के मुताबिक मुतासिरा लड़की जिस मदरसे में ज़ेर तालीम थी, उसी मदरसे के नाज़िम आला पर इल्ज़ाम है कि उसने बच्ची को जिनसी हवस का निशाना बनाने की कोशिश की और फिर अपने असर और रसूख को इस्तेमाल करते हुए मामले को दबाने और रफ़ा दफ़ा करने की कोशिश की। ज़राए के मुताबिक मुलजिम का नाम मुफ्ती रोशन कासमी बताया जा रहा है, जो कि मदरसे में नाज़िम आला था। मुलजिम बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों का मदरसा चलाता है। लड़कियों का मदरसा मुलजिम ने गुज़िश्ता बरस ही खोला था। ज़राए के मुताबिक मुलजिम रोशन शहर के मारूफ व मशहूर उलमा में से एक है, जिसकी मकामी मुसलमानों के दरमियान पकड़ काफ़ी मजबूत है। इसलिए पहले मुलजिम की जानिब से मामले को दबाने की कोशिश की गई, मगर लड़की के वालिदैन ने वीमन पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करा दी, जिस पर SSP हरप्रीत कौर की हिदायत पर मुलजिम रोशन को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने दावा किया कि पूछताछ के दौरान मुलजिम ने अपने जुर्म का एतराफ़ कर लिया है। SSP हरप्रीत कौर ने जुर्म पर रोशनी डालते हुए दावा किया कि बच्ची और उसके वालिद ने अपने बयान में कहा कि मुलजिम ने बुरी नीयत से बच्ची के प्राइवेट पार्ट में हाथ डालने की कोशिश की थी। SSP हरप्रीत कौर ने ETV भारत के नुमाइंदे को बताया कि अगर कोई इस मामले को दबाने की कोशिश करता है या मुतासिरा ख़ानदान पर दबाव डालता है तो उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि ये भी एक जुर्म है। SSP का ये भी कहना था कि चूँकि त्योहारों की वजह से अदालतें फ़िल वक्त बंद हैं, इसलिए अभी 164 का बयान अदालत में दर्ज नहीं कराया जा सका है। ताहम अदालत के खुलते ही ये बयान दर्ज करा दिया जाएगा। क्या अब इंसाफ बुलडोज़र से ही होगा? मध्य प्रदेश में एक गरबा पिंडाल में पथराव करने का मामला सामने आया है, जिसमें पुलिस ने 19 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। इनमें से 7 अफराद को गिरफ्तार किया गया और फिर इन 7 में से 3 मुलजिमान के घरों को इंतज़ामिया ने बुलडोज़र से मुनहदिम कर दिया। तफसीलात के मुताबिक मध्य प्रदेश में सीतामाओ थाने के इंचार्ज दिनेश प्रजापति ने बताया कि इतवार की रात सरजानी गाँव के गरबा पिंडाल में कुछ लोगों ने पथराव किया। पुलिस ने बताया कि बाइक से कटे जाने के मामले पर यह झगड़ा शुरू हुआ, जो बाद में बढ़कर पथराव और मारपीट में तब्दील हो गया। इसमें 19 लोगों के नाम सामने आए हैं, जो सारे मुसलमान हैं। इस इल्ज़ाम में गिरफ्तार किए गए 3 मुलजिमान जफ़र, हफीज़ और रईस पर कार्रवाई करते हुए इंतज़ामिया ने उनके मकानात को बुलडोज़र के ज़रिए मिसमार कर दिया। इंतज़ामिया की जानिब से की गई बुलडोज़र की इस कार्रवाई पर लोग सोशल मीडिया पर सवालात उठा रहे हैं। सोशल मीडिया सारिफीन ने सवाल किया कि क्या अब मुलजिमान को सज़ा देने के लिए कानून और आईन की ज़रूरत नहीं रही? इसके अलावा ये कि बुलडोज़र सिर्फ मुसलमानों के घरों पर ही क्यों चलाया जा रहा है? उधर एक दूसरी खबर में गुजरात से एक हैरान कुन वीडियो मंजर आम पर आई है, जिसमें सादा लिबास पहने कुछ अफराद नौजवानों को यके बाद दीगरे बिजली के खंभे से बांधकर लाठियों से पीट रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक जिन लोगों को सरेआम लाठियों से पीटा जा रहा है वो मुसलमान हैं और उन पर इल्ज़ाम लगाया गया है कि उन्होंने खेड़ा ज़िले में मुनाकिदा गरबा तकरीब के दौरान पत्थरबाजी की थी। इन मुस्लिम मुलजिमान को पुलिस ने गिरफ्तार किया और जेल भेजने से कबल उसी जगह पर लाकर जहां गरबा की तकरीब मुनाकिद की गई थी, इनकी सरेआम पिटाई की गई। पिटाई के दौरान हुजूम खुशी के मारे शोर मचाता रहा और इस दौरान भारत माता की जय के नारे भी लगाए जाते रहे। नौजवानों की इस तरह से पिटाई के मामले ने बाद में तूल पकड़ लिया और इन पुलिस अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया जा रहा है, जो इस वाक़ये में मुलव्वस हैं। हिंदू राष्ट्र के लिए हिंदू हथियार उठा लें, गुलकार पांडे ने हिंदुओं को उकसाया। धर्मेंद्र पांडे नामी एक गुलकार की जानिब से नफरत पर मबनी बयान का वीडियो क्लिप सामने आया है, जिसमें उसने हिंदुओं से कहा कि वो हिंदू राष्ट्र के लिए हथियार उठाने के लिए तैयार रहें। वायरल वीडियो में धर्मेंद्र पांडे को ये भी कहते हुए सुना जा सकता है कि वज़ीर आज़म ने आप लोगों को अपने मकानों पर परचम लहराने, थालियां बजाने और दिए जलाने के लिए कहते हुए आजमा लिया है। धर्मेंद्र पांडे ने मजीद कहा कि अब आप सभी को अपने मकानों में तेज़ खंजर तैयार रखना चाहिए,
ہندو بہنوں کو چاہیے کہ وہ اپنی زبانیں تیز کریں۔ مودی جی جب بھی ہندو راشٹر کی کال دیں گے آپ کو اس کی ضرورت پڑے گی۔ واضح رہے کہ جاگرن کرنے والے اس گلوکار دھرمیندر پانڈے نے کچھ عرصہ قبل سدھارتھ نگر میں بھی کہا تھا کہ وزیر اعظم نریندر مودی جب بھی کال دیں ہندو ہتھیار اٹھانے کے لیے تیار رہیں۔ سی بی آئی کی رپورٹ بی جے پی کے منہ پر تماچا ہے۔ دی نیوز منٹ کی خبر کے مطابق کرناٹک کے ہوناور قصبے میں فرقہ وارانہ فسادات کے بعد ایک 19 سالہ نوجوان کی لاش ملنے کے 5 سال بعد سی بی آئی نے اب اس کی موت کی وجہ ڈوبنے کے طور پر بتائی ہے۔ واضح رہے کہ پریش مستا 6 دسمبر 2017 کو لاپتہ ہو گیا تھا۔ 2 دن بعد اس کی لاش ہوناور کی ایک جھیل سے برآمد ہوئی۔ بھارتیہ جنتا پارٹی جو اس وقت اپوزیشن میں تھی اس نے الزام لگایا کہ مستا کو مسلمانوں نے تشدد کا نشانہ بنایا اور قتل کیا ہے۔ بی جے پی کے اس دعوے کی کرناٹک پولیس نے مخالفت کی تھی۔ اس کے بعد 12 دسمبر 2017 کو مستا کی موت کے خلاف بی جے پی کی طرف سے احتجاج کیا گیا جو اس وقت پرتشدد ہو گیا تھا جب مظاہرین نے پتھراؤ کیا اور پولیس کی گاڑی کو آگ لگا دی۔ اس واقعے میں کم از کم 7 پولیس اہلکار زخمی ہوئے تھے۔ اس پرتشدد احتجاج کے ایک دن بعد کانگریس کی قیادت والی حکومت نے یہ کیس سی بی آئی کو منتقل کر دیا تھا۔ سی بی آئی نے بعد میں اس معاملے میں 5 مسلم نوجوانوں کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا، مگر اب پیر کو سی بی آئی نے اپنے حالیہ بیان میں کہا کہ مستا کو قتل کرنے کے ثبوت نہیں ملے۔ دی نیوز منٹ کی خبر کے مطابق ایک نامعلوم سی بی آئی افسر نے کہا تحقیقات کے دوران کوئی بھی قابل اعتراض ثبوت سامنے نہیں آیا جس میں ملزمین کے ملوث ہونے کا پتہ چلتا ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایک حتمی رپورٹ عدالت کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ سی بی آئی کی جانب سے آنے والے اس حالیہ بیان کے تناظر میں کرناٹک کے سابق وزیر اعلیٰ اور کانگریس کے سینئر لیڈر سدھارمیا نے کہا کہ سی بی آئی کی رپورٹ بی جے پی کے منہ پر تماچا ہے۔ مودی سرکار نے پاکستان دورے کے لیے سیاسی منظوری دینے سے منع کیا۔ راشٹریہ جنتا دل یعنی آر جے ڈی کے راجیہ سبھا ممبر منوج کمار جھا نے سوموار کو کہا کہ رواں ماہ ان کے دورے پاکستان کو مرکزی حکومت نے سیاسی منظوری دینے سے منع کر دیا ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان کی انسانی حقوق کی کارکن عاصمہ جہانگیر کی یاد میں 23 اکتوبر کو لاہور میں ایک تقریب ہونے والی تھی جس میں جمہوری حقوق کے دفاع میں سیاسی جماعتوں کا کردار کے موضوع پر خطاب کے لیے منوج کمار جھا کو پاکستان جانا تھا۔ منوج کمار جھا نے اپنی درخواست کے مسترد ہونے کو افسوسناک قرار دیتے ہوئے کہا کہ انہیں وزارت داخلہ سے منظوری مل گئی تھی لیکن وزارت خارجہ نے انہیں سیاسی منظوری نہیں دی۔ منوج کمار جھا کا یہ بھی کہنا تھا کہ مجھے نہیں معلوم کہ فیصلہ کون کرتا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ شاید فیصلہ کرنے والے لوگ یہ نہیں جانتے کہ عاصمہ جہانگیر کون تھی، اس کانفرنس کی کیا اہمیت تھی اور مجھے یہ بہت شرمناک اور افسوسناک لگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں بطور رکن پارلیمنٹ جمہوری حقوق کے دفاع میں ہماری حصولیابیوں کے بارے میں بات کر سکتا تھا۔ بکرے کی بلی کے دوران ہتھیار پھسل کر بچے کی گردن پر جا لگا۔ جھارکھنڈ کے گملا ضلع کے گاؤں میں درگا نومی کے موقع پر بکرے کی قربانی کے دوران ایک دردناک حادثہ پیش آیا جس میں ایک تیز دھار ہتھیار بکرے کی بلی دیتے وقت ہاتھ سے پھسل گیا اور قریب کھڑے 3 سالہ بچے کو جا لگا جس نے اسپتال لے جاتے ہوئے راستے میں دم توڑ دیا۔ تفصیلات کے مطابق گاؤں کے درگا پوجا منڈپ میں روایت کے مطابق بکروں کی بلی دی جا رہی تھی۔ 2 بکروں کی بلی چڑھا دی گئی تھی اور تیسرے بکرے کی بلی چڑھانے کی تیاری کی جا رہی تھی لیکن جیسے ہی بکری کی گردن پر ایک تیز دھار ہتھیار سے وار کیا گیا وہ پھسل کر بھیڑ میں کھڑے 3 سالہ ویمل کی گردن پر جا لگا جس سے وہ لہو لہان ہو گیا۔ شدید زخمی بچہ علاج کے لیے اسپتال لے جاتے ہوئے راستے میں ہی دم توڑ گیا۔ اس حادثے کی وجہ سے پورے گاؤں میں پوجا کا جوش سوگ میں بدل گیا۔ ادھر ایک دوسری خبر میں ایودھیا میں ایک نوجوان سادھو نے درگا پوجا کی رسم کے ایک حصے کے طور پر اپنا دایاں ہاتھ کلائی سے کاٹ لیا۔ پولیس کے مطابق 32 سالہ سادھو نے دریائے سریو میں ڈبکی لگانے کے بعد پہلے نئے کپڑے پہنے اور پھر دریا کے کنارے اپنا ہاتھ کاٹ لیا۔ مقامی افراد نے بتایا کہ سادھو کا ماننا تھا کہ ہاتھ کاٹنے کے بعد اسے روحانی طاقتیں حاصل ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوا۔ سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں۔